अस्सलामुअलैकुम। कैपिटल न्यूज़ के साथ मैं हूं हसनैन गिलानी। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान कहते हैं, हुकूमत पाकिस्तान की दुरुस्त पॉलिसियों के बाइस फेडरेशन मजबूत हुई है। दहशत गर्दी के खिलाफ वफाकी हुकूमत के इक़दामात लायक तहसीन हैं। भारत सख्त गैर हिंदू रियासत के तौर पर उभर रहा है। मुस्लिम दुनिया को भारत के तोसीब पसंदाना अज़ाइम के आगे बंद बांधना होगा। सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सरदार अतीक अहमद खान। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जबरी कब्जे के खिलाफ नौजवानों के बाद बच्चे भी सड़कों पर निकल आए। मकबूजा वादी को खाली करवाने का मुतालबा। तहरीक इंसाफ के एहतजाजी धरने पर पुलिस का धावा। लाठीचार्ज के बाद दर्जनों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़िला इंतजामिया की तरफ से सिर्फ पीटीआई के लिए दफा 144 नाफिज है। अब्दुल माजिद खान। और चेयरमैन रेड क्रिसेंट सोसाइटी आज़ाद कश्मीर का अल मुस्तफ़ा कम्प्लेक्स का दौरा। अदारा जिस्मानी माजूरान समेत दीगर फलाही प्रोजेक्ट्स का मुआयना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसीलात शामिल करेंगे ब्रेक के बाद। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान कहते हैं, हुकूमत पाकिस्तान की दुरुस्त पॉलिसियों के बाइस फेडरेशन मजबूत हुई है। दहशत गर्दी के खिलाफ वफाकी हुकूमत के इक़दामात लायक तहसीन हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मशीर कौमी सलामती नासिर जंजुआ और सेक्रेटरी नेशनल सिक्योरिटी डिवीज़न शुएब खान से गुफ्तगू करते हुए किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निमटने और दहशत गर्दी के खिलाफ जो इक़दामात उठा रही है, इससे सूरत हाल बेहतर हुई है। राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने कहा कि कश्मीरी पाकिस्तान की पहली सिक्योरिटी लाइन है, जो पाकिस्तान को मजबूत देखना चाहते हैं। तहरीक आज़ादी कश्मीर कामयाब होकर रहेगी। भारत की 8 लाख अफवाज मकबूजा कश्मीर के अवाम पर जुल्म ढहाकर इनकी आज़ादी सलब किए हुए है। क़याम अमन के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सरदार अतीक अहमद खान कहते हैं, OIC को फ़हाल किरदार अदा करते हुए कश्मीर में कत्लेआम को रुकवाना चाहिए। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने कराची के दौरा के दौरान मुख्तलिफ तकरीबात से खिताब और आवाम से गुफ्तगू करते हुए किया। सरदार अतीक अहमद खान का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत कश्मीरियों को हक़ के खुद इरादियत दिलवाने का अहतमाम करना चाहिए। भारत तेज़ी से सख्त गैर हिंदू रियासत के तौर पर उभर रहा है। मुस्लिम दुनिया को भारत के तोसी पसंदाना अज़ाइम के आगे बंद बांधना होगा। बुलेटिन में बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की बिगड़ती हुई सूरत हाल के हवाले से। मकबूजा कश्मीर में नहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म बर्बरियत का सिलसिला जारी। नौजवानों के बाद बच्चे भी आज़ादी के हक़ में सड़कों पर निकल आए और एहतजाज किया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जबरी कब्जे के खिलाफ नौजवानों के बाद बच्चे भी सड़कों पर निकल आए और आज़ादी के हक़ में नारे लगाए। नौजवानों के सड़कों पर निकलते ही मकबूजा वादी जीवे जीवे पाकिस्तान के फलक शिगाफ नारों से गूंज उठी। नौजवानों ने भारतीय अफवाज के खिलाफ नाराबाजी की और मकबूजा वादी को खाली करने का मुतालबा किया।
پاناما لیکس کا فیصلہ آنے پر نواز شریف کے مستعفی ہونے کے مطالبے کو لے کر تحریک انصاف کے احتجاجی دھرنے پر پولیس کا دھاوا۔ لاٹھی چارج کے بعد درجن سے زائد تحریک انصاف کے کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ہونے والوں میں ممبر اسمبلی عبد الماجد خان، سردار تبارک علی، امتیاز اوان، جواد گیلانی، عبد الرزاق خان، راجہ شیراز، راجہ الیاس خان، منیر اختر سلہریہ، خورشید بانڈے، ملک انصر سہیل، مظہر اوان، عامر چک و دیگر شامل تھے، جبکہ سابق امیدوار اسمبلی خواجہ فاروق کو دوران حراست طبیعت ناساز ہونے پر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ گرفتاریوں کے خلاف پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے نوجوانوں نے ضلعی صدر زاہد مغل، ذیشان مغل، ناظم چودھری، نفیس عباسی کی قیادت میں پلیٹ، اپر اڈا، چہلا بانڈی، گوجرا میں ٹائر جلا کر سڑکیں بند کر دیں۔ شدید احتجاج کے بعد پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو رہا کر دیا گیا۔ پھر ضلعی انتظامیہ کا کام تھا کہ وہ آتی اور وہ آ کے اس چیز کو دیکھتی، لیکن انہوں نے دوغلی پالیسی اپنائی، انہوں نے باقیوں کو پرمیشن دی اور ایک پرامن احتجاج کے اوپر انہوں نے لاٹھی چارج کر کے سارے کے سارے لوگوں کو منتشر کیا اور ہمیں یہاں لا کے تھانے میں کنفائن کر دیا، جس کے اوپر ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ ان سارے عوامل کے باوجود میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ نواز شریف تمہارا جانا ٹھہر گیا ہے، صبح گئے کہ شام گئے، نوشتہ دیوار پڑھ لو۔ ہم نے ایک ریٹن اپلیکیشن ڈپٹی کمشنر کے آفس میں بھی دی اور وہاں ڈی ایس پی صاحب نے ہمیں ایس ایچ او سٹی کی موجودگی میں اور پریس کے لوگوں کی موجودگی میں ہمیں پرمیشن دی کہ آپ احتجاج کریں، سڑک بلاک نہ کریں۔ ہم نے سڑک بھی نہیں بلاک کی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہمیں پیغام دیا گیا جی کہ ڈی سی صاحب تو آپ کو نہیں الاؤ کر رہی۔ پھر میں خود ڈی سی صاحب کے آفس میں گیا تو وہ کہنے لگی جی کہ میری مرضی۔ میں نے کہا جی آپ کی مرضی کا معاملہ نہیں ہے، آپ اس ملک میں ڈپٹی کمشنر ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے، اس ریاست کی پرابلم کو آپ نے سالو کرنا ہے، اس ضلع کی پرابلم کو۔ میں یہ بات پوچھتا ہوں کہ کل وزیر اعظم نے جب وہاں پہ مٹھائیاں تقسیم کی اس وقت دفعہ 144 نہیں تھا۔ میں یہ بات پوچھتا ہوں کل جب پیپلز پارٹی والوں نے وہاں پہ اپنا لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کیا اس وقت 144 نافذ نہیں تھا، لیکن ہم یہ بات ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کے دن گنے جا چکے ہیں اور نواز شریف نے جانا ہی جانا ہے۔ آج پی ٹی آئی آزاد کشمیر کا پرامن احتجاج پاکستان میں ایک حکومتی رہنما جو وزیر اعظم اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، چوری کا کیس ان پر ثابت ہونے کے بعد پی ٹی آئی رہنماؤں نے پرامن احتجاج کے ذریعے استعفے کا مطالبہ کیا اور اس پرامن احتجاج کو پرتشدد بنانے میں حکومتی اور انتظامی کردار ہے، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ حکومت آزاد کشمیر کو اس قسم کے اقدامات سے پرہیز کرنا چاہیے اور جو پولیس اہلکاران، جو انتظامیہ کے افسران اس واقعہ میں ملوث ہیں ان کو فی الفور مظفر آباد سے ٹرانسفر کر دینا چاہیے۔ یہ مظفر آباد کی بڑی پرامن فضا ہے، ہم کسی کو بھی کسی صورت کی اجازت نہیں دیتے کہ وہ اس پرامن فضا کو خراب کرے۔ مظفر آباد کی تاجر برادری انشاءاللہ بھرپور احتجاج کرے گی۔ انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے ہمارے ساتھ۔ میں ہارٹ پیشنٹ ہوں، 4 سٹنٹ پڑے ہیں، مجھے شوگر کا پیشنٹ ہوں، لاٹھیاں برسائی گئی ہیں ہمارے اوپر اور کھینچ کے ہمیں گاڑی میں ڈالا گیا۔ اسی طرح خواجہ فاروق صاحب ہیں، عبد الماجد خان صاحب اسمبلی ممبر ہیں، انہیں کوئی اریسٹ نہیں کر سکتا اسپیکر کی پرمیشن کے بغیر۔ کتنی بڑی زیادتی اور ناانصافی ہے۔ چیئرمین ریڈ کریسنٹ سوسائٹی آزاد کشمیر سردار محمود احمد خان کا المصطفیٰ کے زیر اہتمام ادارہ بحالی جسمانی معذوران سمیت دیگر فلاحی پروجیکٹس کا معائنہ، خصوصی بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے صدر عتیق احمد قیانی اور دیگر رضاکاروں نے ریڈ کریسنٹ ٹیم کا خیر مقدم کیا۔ ڈاکٹر سردار محمود احمد خان، سیکرٹری ریڈ کریسنٹ راجہ شہیب حسین اور دیگر ذمہ داران نے المصطفیٰ کی سماجی و فلاحی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ المصطفیٰ نے جس طرح محدود وسائل کے ساتھ معاشرے کے مفلوق الحال عوام کی خدمت کا سفر جاری رکھا ہوا ہے، یہ دیگر اداروں کے لیے قابل تقلید ہے۔ المصطفیٰ 1992 سے ایک تسلسل کے ساتھ منظم حکمت عملی کے ساتھ فلاح انسانیت کے مختلف شعبوں میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ تحریک انصاف کے مرکزی نائب صدر عبد الماجد خان کہتے ہیں ضلع انتظامیہ کی طرف سے صرف پی ٹی آئی کے لیے دفعہ 144 نافذ ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے رہائی کے بعد مسلم کانفرنس کے سابق وزیر دیوان علی چغتائی، ضلعی صدر تحریک انصاف سید جواد گیلانی، سردار تبارک علی، راجہ ثاقب مجید، خواجہ مقبول، راجہ آفتاب خان، راجہ شیراز اور دیگر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں ضلع انتظامیہ کی دوغلی پالیسی کو کسی صورت نظر انداز نہیں کریں گے۔ پولیس نے پرامن احتجاجی مظاہرین پر دھاوا بول کر
रियासती दहशत गर्दी का सबूत दिया है। और अब बात करेंगे दारुल हुकूमत में दफ़ा 144 और इंतज़ामिया की दोगली पॉलिसी, किसी के लिए नरमी और किसी के लिए सख्ती। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मुजाहरे के दौरान इंतज़ामिया तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती दिखाई दी, जबकि सिविल सोसाइटी और तहरीक इंसाफ के पुरअमन एहतजाज पर पुलिस ने धावा बोल दिया। मज़ीद बता रही हैं नसरीन शेख। लाठीचार्ज, तशद्दुद, गिरफ्तारियां, ये मंजर है दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद का। गर्मी, सर्दी, किसी के लिए नरमी, किसी के लिए सख्ती, किसी के लिए दफ़ा 144, किसी के लिए दफ़ा 144 के 144 टुकड़े। ये दोहरा मेयार क्यों? 19 अप्रैल पेशावर यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्म मशाल खान के कत्ल के खिलाफ सिविल सोसाइटी और तलबा का मुजाहरा दफ़ा 144 की वजह से रोक दिया गया। 20 अप्रैल पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले में नवाज शरीफ नाअहल होने से बच गए तो आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से दफ़ा 144 गायब हो गया। हुक्मरान जमात नून लीग ने आज़ादी चौक में महदूद जलसा आम किया, जिससे वज़ीर आज़म ने भी खिताब किया। 22 अप्रैल अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पीपी के मुजफ्फराबाद डिवीज़न के मरकजी रहनुमा एक मरतबा फिर आज़ादी चौक में इकट्ठे हुए। 2 घंटे मैदान सजा रहा, इंतज़ामी और पुलिस मौजूद रही, मगर दफ़ा 144 के 144 टुकड़े हो गए। 19 अप्रैल के बाद 24 अप्रैल को एक मरतबा फिर दफ़ा 144 हरकत में आया और पीटीआई के कारकुनान पर बरस पड़ा। मरकजी सीनियर नायब सदर ख्वाजा फारूक तबीयत नासाज होने की वजह से हस्पताल मुंतकिल। मेंबर असम्बली अब्दुल माजिद खान समेत 15 से ज़ायद कारकुनान 4 घंटे गिरफ्तार करने के बाद आला हदायत पर रिहा कर दिए गए। मसला है क्या? ये दोहरा मेयार क्यों? नून लीग और पीपी जब सड़कों पर आते हैं, जश्न मनाते हैं, एहतजाज करते हैं, तो दफ़ा 144 कैसे गायब हो जाता है? और जब सिविल सोसाइटी और पीटीआई वही प्रोटेस्ट करते हैं तो उनको क्यों रोक दिया जाता है? लाठीचार्ज, तशद्दुद, गिरफ्तारियां क्यों? कुछ लोग कहते हैं कि मुजफ्फराबाद और श्रीनगर में जो फ़र्क है, फारूक हैदर खान को उसे कायम रखना चाहिए। हक़ राय आज़ादी पर कतगन एहतजाज से रोकना जमहूरियत और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। नसरीन शेख, कैपिटल न्यूज़, मुजफ्फराबाद। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कैपिटल न्यूज़। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। आज़ाद कश्मीर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।